हाजी साहब जो कि जिन्नात के 14 बड़े कबाइल और वाज़िह रहे कि हर कबीला लाखों करोड़ों जिन्नात की तादाद से भी ज्यादा होता है के सरदार हैं। इनकी उम्र सैकड़ों साल है। बहुत ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार हैं। खास तौर पर हलाल हराम के बारे में खुसूसी ख्याल रखते हैं। अपने हर इस जिन को सजा देते हैं जो किसी के घर से मालिक की इजाजत के बगैर खा पी जाए या किसी के घर से जेवर या रकम चोरी कर ले। हत्ता कि एक दफा ऐसा हुआ कि मैं हाजी साहब के साथ इनके पोते के निकाह के सिलसिले में कराकम के संगलाख हजारों फीट ऊंची पहाड़ियों में था। मैंने बेटे का निकाह पढ़ाना था। करोड़ों जिन्नात इकट्ठे थे, जिनमें मर्द, औरतें, बूढ़े, बच्चे, जवान सब थे। सुन्नत के मुताबिक निकाह था। निकाह के वक्त लड़की की उम्र 185 साल थी। अभी जवान ही हुआ था कि इन्होंने इसकी शादी की फिक्र शुरू कर दी थी। निकाह के लिए इकट्ठे हुए तो लोगों ने हाजी साहब और इनके बेटे अब्दुल-सलाम जिनको बेशुमार हदिये दिए। साहबी बाबा भी हमारे दाएं तरफ तशरीफ फरमा थे। ये खूबसूरत जेवर का सेट एक पक्की उम्र के जिन ने ला कर दिया। चूंकि हाजी साहब हर हदिये पर नजर रखे हुए थे, इस सोने के भारी सेट को देखकर चौंक पड़े। इन साहब को बुलाया और पूछा ये कहाँ से लिया। वो खामोश हो गए। फिर पूछा कि कहाँ से लिया। अब जाहिर है वो अपने आका और सरदार के सामने झूठ नहीं बोल सकता था। कहने लगा कि मैसूर इंडिया के फलां शहर के फलां हिंदू सेठ की तिजोरी से चुरा लाया हूँ। चूंकि आपके बेटे की शादी थी और आखिरी बेटा था और मैं खाली हाथ आना नहीं चाहता था, इसलिए ये गलती कर बैठा। हाजी साहब ने एक नजर मेरी तरफ देखा कि जैसे पूछ रहे हो कि क्या हुक्म है। फिर साहबी बाबा की तरफ देखा। साहबी बाबा खामोश रहे। ये उनकी अक्सर आदत है। जब मैं मौजूद हूँ तो वो खामोश रहते हैं। इसलिए नहीं कि मैं उनसे बड़ा हूँ, इसलिए कि वो मुझ पर निहायत शफकत फरमाते हैं। जो अर्ज करूँ इसको हुक्म बनाकर मनवाते हैं और जो न माने इसको सख्त तरीन सजा देते हैं। मैंने हाजी साहब से अर्ज किया कि सारी जिंदगी आपकी हलाल पर गुजरी है। आपने कभी हराम न खुद खाया और न कभी किसी को खाने दिया। हत्ता कि मुझे अब्दुल सलाम का वाकया याद है कि इसकी वालदा ने सुनाया कि जब ये 115 साल का था, क्योंकि अभी छोटा था, कि किसी के घर से तले हुए 2 पराठे लाया था और कुछ लुकमे खा लिए और बाकी खा रहा था तो हाजी साहब ने देख लिया। पराठे हाथ से छीन लिए और लोहे की मोटी जंजीरों से मार मार कर लहूलुहान कर दिया। फिर पानी में नमक मिलाकर बहुत ज्यादा पिलवाया और हलक में उंगली मरवा कर कैद करवा दी थी। जब ये वाकया मैंने बयान किया तो हाजी साहब ने गर्दन हिलाई कि वाकई ऐसा हुआ था और अब्दुल सलाम का सर झुक गया। मैंने मजीद तफसील बयान की कि हिंदू हो या मुसलमान, जिसका भी हक है इस तक वापस जाना चाहिए। ये पक्की उम्र के मुसलमान जिन हैं, इन्हें सजा न दें बल्कि माफ कर दें। 2 मुहाफिज जिन जो मेरे सैकड़ों मुहाफिजों में से हैं, इनको साथ कर देते हैं कि जहाँ से चुराए थे वापस वहीं रख कर आए। ये मुहाफिज इनकी निगरानी करें कि आया वापस वहीं रखे हैं या नहीं। अभी मैंने ये बात खत्म की थी तो मेरे नजर हाजी साहब के चेहरे पर पड़ी कि इनके नूरानी चेहरे पर जबरदस्त जलाल था। मेरा साल हा साल का तजर्बा है कि जब इनके चेहरे पर जलाल होता है तो बहुत पसीना आता है। अब तो इतना पसीना आया कि दाढ़ी से बहकर नीचे गिर रहा था। गुस्से से कांपती आवाज में बोले कि ये अभी छोटा ही था कि मैंने इसकी तरबियत की। आज इसकी उम्र 1600 साल से ज्यादा हो गई है, लेकिन इसने ये हरकत क्यों की है? आप चूंकि मेरे मुर्शिद के खलीफा हैं और विसाल के वक्त मुर्शिद हम सब कबाइल को आपके सुपुर्द कर गए थे, लिहाजा इजाजत दें कि इसको सजा मिलनी चाहिए और इसकी कैद का हुक्म मिलना चाहिए। मैंने जब ये सूरत हाल देखी कि अब हाजी साहब सख्त जलाल में हैं, मैं अगर कैद का हुक्म ना मानूं, हाजी साहब मान तो जाएंगे लेकिन एक की कैद सब करोड़ों जिन्नात के लिए नसीहत बन जाएगी। तो मैंने अर्ज किया कि हाजी साहब जैसे आपका मशवरा हो मैं आपके साथ हूँ। बंदा ने इसी वक्त अपने मुहाफिज जिन्नात को हुक्म दिया। इन्होंने इस शख्स को इसी वक्त जंजीरों में जकड़ कर ठट्ठा हैदराबाद में मकली कब्रिस्तान की बड़ी जेल में पहुंचा दिया।
اس واقعے کے بعد عبدالسلام جن کی نکاح کی تقریب میں اچھی خاصی افسردگی ہوئی، لیکن صحابی بابا نے حدیث اور تفسیر سنا کر محفل کو پھر گرما دیا کہ اگر ہم نے انصاف کے تقاضے چھوڑ دیے تو انصاف کہاں سے لائیں گے۔ میں نے نکاح کا خطبہ پڑھایا، ایجاب قبول ہوا اور ہر طرف مبارکباد کی آوازیں لگنے لگیں۔ پھولوں کے ہار دولہا کے گلے میں لٹکائے، 700 من چھہارے جن کا انتظام پہلے سے تھا وہ سب لوگوں میں تقسیم کیے گئے۔ رات زیادہ ہو گئی تھی اور وہاں سردی بہت سخت تھی۔ ان لوگوں کو سردی تو نہیں لگ رہی تھی، لیکن باوجود اچھے کپڑے اور گرم لباس کے مجھے بہت سردی لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں میرے لیے ایک سوپ لایا گیا۔ حاجی صاحب کہنے لگے، حضرت یہ میری اہلیہ نے آپ کے لیے خصوصی تیار کیا ہے۔ یہاں کراکرم کی چوٹیوں میں ایک چڑیا کی مانند پرندہ ہے جو کہ حلال ہے اور اتنا تیز رفتار ہوتا ہے کہ شاہین اس کا شکار اپنی ساری زندگی میں صرف ایک دن وہ بھی قدرتی طور پر کر سکتا، کیونکہ جب سورج گرہن ہوتا ہے تو اس وقت اس کی آنکھ کچھ دیر کے لیے بند ہو جاتی ہے اور یہ اڑ نہیں سکتا، پھر یہ چھپ کر بیٹھ جاتا ہے۔ اگر موت لکھی ہو تو پھر شاہین کی اگر نظر پڑ جائے تو اس کا شکار ممکن ہو سکتا ہے۔ اس کی خوراک سونے اور جواہرات کے زراعت ہیں اور یہ اسی پرندے کا سوپ ہے۔ یہ ایک گھونٹ آپ کی سردی کو فوراً ختم کر دے گا، اور اگر دوسرا گھونٹ پی لیں گے تو آپ کو کبھی سردی نہیں لگے گی، حتیٰ کہ آپ کے علاقے کی سخت سردی میں بھی آپ کو گرمی لگے گی، اور سخت سردی میں آپ سین میں یا چھت پر بستر بچھا کر سوئیں گے، اور گرمی میں پھر آپ کا کیا حال ہوگا۔ میں نے صرف ایک گھونٹ پیا، واقعی دوسرے گھونٹ کی نوبت ہی نہیں آئی۔ گرم ترین لباس میں مجھے پہلے سردی لگ رہی تھی، اب گرمی لگنے لگی۔ پھر جنات کے ایک بڑے بوڑھے باورچی سے صحابی بابا نے میری ملاقات کرائی۔ نہایت بوڑھے بزرگ تھے، صدیوں ان کی عمر تھی، آنکھوں کی بھوئیں ڈھلک کر آگے کو آ گئی تھیں اور اس نے ان کی آنکھوں کو بند کر دیا تھا۔ اب وہ خود پکاتے نہیں بلکہ نگرانی کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں حاجی صاحب نے بتایا کہ یہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے بڑے بڑے اولیاء کرام رحمت اللہ کے دسترخوانوں کی خدمت کی ہے۔ ان میں حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، شیخ ابوالحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ، شیخ فاتح شیبانی رحمت اللہ علیہ، حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ لاہور والے، حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ، عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ کراچی والے، اس طرح بے شمار نام پکارے کہ مجھے یاد نہیں۔ ان باورچی بابا کے جسم پر بڑے بڑے بال تھے، موٹے کپڑے کا پرانا ہلکے پیلے رنگ کا کرتا پہنا ہوا تھا۔ میں نے اس بوڑھے باورچی جن سے سوال کیا کہ تمام اولیاء کی مرغوب غذا کیا چیزیں تھیں۔ فرمانے لگے، ہر درویش کا اپنا ذوق تھا، جیسے حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ ہریسہ، تازہ انگور، دیسی گھی میں بنی چوری اور بعض دفعہ سوکھی روٹی کے ٹکڑے بھی مزے لے لے کر کھاتے تھے۔ حضرت بابا فرید شکر گنج رحمت اللہ علیہ کا واقعہ سنایا کہ ایک دفعہ مجھے سورۃ الرحمن کی آیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کا ورد بتایا۔ دفعتاً میں نے بھی کیا۔ جس طرح باورچی جن کو فائدہ ہوا مجھے بھی ہوا، اور کئی بار ہوا۔ انہوں نے مجھے یہ عمل بخش دیا کہ جب کبھی بے موسم کی چیز کھانے کو دل چاہے، یا لمبا سفر مختصر کرنے کو دل چاہے، یا تم چاہو کہ میں اپنے بستر پر لیٹے لیٹے دنیا کے کسی ملک یا کسی شہر کی سیر کر لوں، یا تم چاہو کہ کسی باکمال درویش جو اس دنیا سے رخصت ہو گیا ہو اور اس کی ملاقات کی جائے یا اس سے باقاعدہ علم حاصل کروں، تو بس یہ آیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اس مخصوص طریقے سے پڑھو، اسی وقت نظارے دیکھو۔ باورچی جن کہنے لگے، یہ انہوں نے مجھے سال ہر سال کی خدمت پر دیا تھا۔ انہیں ماش کی دال، کالی مرچ اور بکری کے گوشت میں پکی بہت پسند تھی۔